बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तर तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। आज हमारा जो नुस्ख़ा है वो है गोल्डन वाटर, सोने का पानी। आज मैं आपको बताऊंगा कि सोने का पानी कैसे बनाया जाता है। मेरे पास जो चीज़ें पड़ी हैं वो कमोबेश 9 चीज़ें हैं। इनमें सबसे पहले ये है जनाब कलवंजी, और ये है सौंफ जिसमें चांदी भी पाई जाती है। ये जनाब देसी अजवैन है। ये जनाब बादाम की गिरियाँ हैं। ये बड़ी इलायची है जो देग में भी पड़ती है। ये मगज़ कद्दू हैं सब्ज़ कलर के, ये आप गौर से देख सकते हैं। ये छोटी इलायची है। ये हमारे पास 5 जंग हरीड़ है, सब्ज़ हरीड़, बड़ी हरीड़ भी इसको कहते हैं। ये हमारे पास जनाब काली हरीड़ है जिसको देसी हरीड़ कहते हैं, बिल्कुल खुशक काली हरीड़ है ये। अब हमने इसका करना क्या है, गोल्डन पानी के फ़वाइद क्या हैं, मैं आपको बताता हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपका मैदा, आपका जिगर, आपकी आँखें, आपके नाखून, आपके बाल, आपका जिगर, इसके लिए इतना ज़बरदस्त और मुफीद पानी है, मैं आपको क्या बताऊं। मैं अभी आपके सामने अगर इसके फ़वाइद गिनवाना शुरू कर दूं, मैंने इसका नाम रखा है गोल्डन वाटर, सोने का पानी। सोने का पानी भाई कोई पूछ सकता है, मुझसे सवाल कर सकता है कि भाई आपने इसका सोने का क्या तल्लक है। सोना तो औरतें पहनती हैं, मर्द पहनते हैं, ज़ेबो तन करते हैं, सारा कुछ करते हैं, मगर पानी को हमने सोना कैसे बनाना है, आइए मैं आपको बताता हूँ। ये जब मैंने आपसे कहा था कि ये छोटी काली हरीड़ है, जो इसका दरख्त है 36 या 35 मील नीचे, जब तक इसके हीरे, चांदी, जवाहरात, सोना जब तक ना हो, ये हरीड़ फल नहीं उठाती। इस हरीड़ में जो है, इसका जो दरख्त है, ये सक करता है ज़मीन में से, पानी में से, ज़मीन में से हीरे, चांदी, जवाहरात, सोना सक करता है, फिर इस दरख्त को फल लगता है और इसको हम बोलते हैं काली छोटी हरीड़। अब इसमें कितनी चीज़ें आ गई हैं, हीरे, चांदी, जवाहरात, सोना तक आ गए इसमें। ये है जनाब छोटी इलायची, और ये है जनाब जंग हरीड़ बड़ी, और इसका कलर भी मालिक कायनात ने सोने जैसा बनाया हुआ है, इसमें सोना पाया जाता है। और ये बादाम है, और ये जनाब आपको मैंने बताया था इलायची। मैदे के ऊपर, ब्लड प्रेशर के ऊपर ज़बरदस्त काम करती है। जिस बंदे को दुनिया की कोई चीज़ मैदे में नहीं जा रही, मैदे में उफारा है, मैदे में गैस है, आपको भूख नहीं लग रही, तो आप ये पानी लाजमी पिए। इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह की इंशाअल्लाह ताला आपको ज़बरदस्त इसके फ़वाइद मिलेंगे। और ये इसमें 5 अदद आपने ये मगज़ कद्दू के हैं, ये भी आपने डालने हैं। छोटी इलायची है, ये भी आपने डालनी है 5 अदद। अजवैन की 1 चुटकी आपने डालनी है, और सौंफ जिसमें चांदी पाई जाती है, जहां मर्जी लेबॉर्ट्री में चेक करवा लें, इसमें चांदी है। और ये है अजवैन। मैदे के तमाम तर अमराज, जिगर के तमाम अमराज, ब्लड प्रेशर के तमाम अमराज, आंखों के तमाम अमराज, नाखून जिसके ख़राब हो रहे हैं, बाल जिसके गिर रहे हैं,
اور جس کو بھوک نہیں لگ رہی وہ کہتا ہے جی مجھے الرجی ہے، جس میں الرجی ہو جاتی ہے، کچھ کھاتا پیتا ہے اس کو الرجی ہو جاتی ہے۔ اگر یہ سونے کا پانی جو شخص صبح اٹھ کے پیے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ زبردست تندرست اور فٹنس آ رہے گا۔ آئیے ہم چلتے ہیں اپنے نسخے کی طرف۔ بالکل ہی آسان کام ہے، اس کو کوئی آپ نے بوائل نہیں کرنا، اس کے اوپر کسی قسم کی آپ کو محنت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے آپ 15-20 اب تو گرمیاں آ گئی ہیں، بڑا شوق ہے لوگوں کو شربت پینا ہے، مہمان نوازی کرنی ہے، آپ یقین کریں آپ بوتل مت پئیں، کولڈ ڈرنک مت لیں۔ یہ بازار میں جتنے شربت ہیں یہ آپ کے لیے زہر قاتل ہیں، اور یہ ہے سونے کا پانی۔ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ سونے کا پانی کیسے بناتے ہیں۔ یہ میں لے رہا ہوں بڑی بوتل، یہ ایک بندے کے لیے کافی ہے۔ پانی میں نے تھوڑا رکھا ہے، 2.25 لیٹر کی بوتل ہے۔ اس میں آپ نے صرف یہ چیزیں ڈالنی ہیں، یہ آپ مقدار چیک کرتے جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی سونف کی مقدار ہے 1 چٹکی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ کلونجی کی مقدار ہے 1 چٹکی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جناب ہے چھوٹی الائچی، یہ آپ نے 2 عدد ڈالنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ کالی ہریڑ ہے چھوٹی والی، جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں سونا ہے، چاندی ہے، ہیرے جواہرات ہیں، 2 عدد آپ نے ڈال لینی ہے۔ یہ جناب آ گئی ہے بڑی الائچی، بڑی ہریڑ، آپ نے یہ بھی ڈالنی ہے 2 عدد۔ یہ جناب آپ کے پاس بادام ہیں، یہ آپ نے ڈالنے ہیں 2 عدد۔ یہ جناب بڑی الائچی ہے جو دیگ میں ڈلتی ہے، اس کے آپ نے 2 دانے ڈالنے ہیں۔ یہ جناب اجوین ہے، آپ نے اس کی 1 چٹکی ڈالنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ شفیع اللہ کافی۔ لو جناب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 چیزوں کا مجموعہ ہے یہ گولڈن پانی کا۔ سر کے بالوں سے لے کے اور پاؤں کے ناخن تک یہ پانی اتنا زبردست کام کرتا ہے کہ ساری زندگی آپ یاد کریں گے انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے۔ آپ نے اس کا ڈھکن یہ رات کا اس وقت پہر ہے، رات کو میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ نے اس کا ڈھکن بند کر دینا ہے اور اس کو جناب 1 2 3 یہ سونے کا پانی تیار ہے۔ مگر ساری رات یہ چیزیں، ان چیزوں کا جو پانی ہے وہ اس کی جان نکال دیں گے اور سونا جو ہے اس پانی کے اندر آ جائے گا۔ آپ نے صبح اس کو سٹین کرنا ہے، بس صرف سٹین کرنا ہے۔ آپ نے اس کو سٹین کرنا ہے، سٹین کرنے کے بعد آپ نے اس کو اپنا پینا ہے۔ 2-4 گھونٹ پی لیے، آدھے گھنٹے پر بھی 2-4 گھونٹ پی لیے۔ یہ آپ کے جسم میں ایک ترازو کی طرح آپ کے بلڈ پریشر کو، آپ کی ہر چیز کو، کینسر تک یہ پانی کام کرتا ہے، کینسر تک اللہ کے حکم سے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ایسا میں نے سونے کا پانی بنایا ہے۔ ہمارا نسخہ اگر آپ کو اچھا لگتا ہے ہمیں لائک کریں، فالو کریں، سبسکرائب کریں اور لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ہمارا اور آپ کا بھلا ہو سکے۔ السلام علیکم۔